बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम में से हर एक बंदा मशहूर होना चाहता है और मशहूर हो के शोहरत की बुलंदियों तक पहुंचना चाहता है। ये मेरी भी ख्वाहिश है और यकीनी तौर पर आप में से जितने लोग भी मुझे सुन रहे हैं, आप लोगों की भी यही ख्वाहिश है। लेकिन कभी कभार हम मशहूर होने के लिए जो रास्ता चूज़ करते हैं वो सही नहीं होता। हमें आजकल यूँ महसूस होता है कि अगर हम सोशल मीडिया के ऊपर अपना कोई वीडियो क्लिप डालें, कोई डांस की वीडियो हो, कोई फ़नी वीडियो हो जिसमें हम गालियाँ निकाल रहे हों, या फिर कोई इस तरह की हो जिसमें हम अपने आप को शो करना चाहें, कोई थोड़ा बहुत टैलेंट जो हम किसी और को देख के कॉपी करते हैं और फिर उसको फेसबुक पे डालते हैं और कोशिश ये होती है कि हम मशहूर हो जाएं, या फिर अपनी तस्वीरें लगाते हैं डिफरेंट एंगल से लोगों के साथ, जो कि बड़े लोग होते हैं उनके साथ बनवा के ज़्यादा से ज़्यादा हम चाहते होते हैं कि हमें लाइक्स मिलें, कमेंट्स मिलें, लोग हमारे उस काम को अप्रिशिएट करें। ये हमारी ख्वाहिश होती है और हम ऐसा कर भी रहे हैं। सोशल मीडिया के ऊपर थोड़े से लाइक आ गए, हम खुश हो गए, जिस दिन लाइक ना आया हम परेशान हो गए। तो क्या यही शोहरत है और क्या इसी को हम मशहूर होना कहते हैं कि चंद एक फेसबुक के ऊपर, ट्विटर के ऊपर, इंस्टाग्राम या बाकी किसी चीज़ के ऊपर लाइक्स आ गए तो हमने कहा कि जी हम मशहूर हो गए? नहीं, ये हरगिज़ मशहूर होना नहीं है। और दूसरी बात अहम यह है कि जब भी कोई शोहरत के पीछे भागता है यानी मशहूर होना चाहता है, तो याद रखें ये शोहरत एक ऐसी वेव होती है जो कभी अप रहती है, कभी डाउन रहती है। ये कंसिस्टेंसी के साथ नहीं आती, ये इनकंसिस्टेंट होता है कि आप शोहरत तक पहुंच गए। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब भी हम ये टारगेट लेके निकलेंगे कि हमें शोहरत चाहिए, हमें ज़्यादा से ज़्यादा मशहूर होना है, तो हम गलत रास्ते के ऊपर जा रहे हैं। फिर ऐसा कौन सा काम है जो हम करें तो हम मशहूर भी हो जाएं, हम शोहरत की बुलंदियों तक भी पहुंच जाएं, मगर इस तरह की जो इनकंसिस्टेंसी आती है हमारी ज़िंदगी के अंदर वो हमें परेशान ना करे। जी हाँ, इसका हल है और वही हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। एक छोटा सा जुमला है, फोकस ऑन योर कैरेक्टर रादर देन पॉपुलैरिटी। पॉपुलैरिटी यानी शोहरत के ऊपर गौर या टारगेट उसको बनाने के बजाय अपने कैरेक्टर के ऊपर फोकस करना। अब कैरेक्टर की जब बात आती है तो हम दो तरह से इसको देखते हैं। एक तो वो किरदार जो हमें दिया जाता है या जो हम चूज़ करते हैं, जिस तरह फिल्मों और ड्रामों के अंदर आप देखते हैं, रियल लाइफ में भी हमारा एक कैरेक्टर होता है, एक वो होता है। दूसरा हम उसको एटीट्यूड या फिर हुस्न सलूक के साथ भी जोड़ते होते हैं। खैर, आप इसको जो भी कहें, अगर आप कैरेक्टर के ऊपर फोकस करते हो, अपने किरदार को अच्छे से निभाते हो, तो फिर आप ऑटोमेटिकली बुलंदियों तक पहुंच सकते हो। फिर शोहरत ऑटोमेटिकली आपके पास आती है, फिर आपको नहीं भागना पड़ता। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह वो कहते हैं कि जो सब्र करता है उसके पास पैसा आता है, लेकिन जो बेसब्रा शख्स होता है वो पैसे के पीछे भाग रहा होता है, लेकिन उसके पैसे जो है उसके हाथ में नहीं आते। पैसा भी शोहरत के साथ रिलेट करता होता है। तो हम जब भी इस तरह का कोई टारगेट लेके निकलेंगे कि हमें सिर्फ शोहरत चाहिए, हमें सिर्फ जो है वो बहुत ज़्यादा पैसा चाहिए, हम मशहूर होंगे, तो याद रखें हम कोई ना कोई गलत तरीका इख्तियार कर लेंगे। और जो ही हम कोई गलत तरीका इख्तियार करेंगे उसका नुकसान अल्टीमेटली हमें ये होगा कि वक्ती तौर पर हमें एक बुलंदी मिल भी जाएगी, एक ओहदा मिल जाएगा, लेकिन फौरी बाद चूँकि इनकंसिस्टेंट चीज़ है ये, तो हम उससे आउट हो जाएंगे। हमें इसी चीज़ की नफ़ी करनी है और टोटली ही अगर मशहूर होना है तो किसी एक चीज़ को पकड़ लेना है और उस एक चीज़ को फिर अपनी ज़िंदगी में लेके आना है, अपने करैक्टर का हिस्सा बनाना है। मसलन किस तरह ये हो सकता है, एक सिंपल सी चीज़ है कि आप कोई ऐसी चीज़ चूज़ कर लेते हो जो लोगों को पसंद नहीं है। अब देखें, उससे आप यकीनी तौर पर मशहूर नहीं हो सकते, पॉपुलर नहीं हो सकते। आप अगर स्टार्ट में देखें तो जितने भी लोग आए सब ने इसी तरह स्टार्ट लिया, उन्होंने कोई ऐसी चीज़ पकड़ी जिसको लोग पसंद नहीं करते थे। जो लोग वो चीज़ चूज़ करते हैं जो ऑलरेडी फेमस हो चुकी होती है, तो याद रखें वो ज़्यादा देर चल नहीं सकती। तो आप ज़िंदगी में अपने किरदार के अंदर कोई ऐसी चीज़ चूज़ करें जो पहले शायद नहीं थी, कोई यूनिक चीज़ थी, फिर उसके ऊपर आप काम करना शुरू कर दें, उसको अपने किरदार का हिस्सा बनाना शुरू कर दें, खूब उसके ऊपर मेहनत करें। इस लाइन को मैं इस तरह भी कहूँगा कि किरदार पर मेहनत करें बजाय कि शोहरत के या मशहूर होने के। क्योंकि मशहूर होने के लिए तो आजकल देख लें हमारी बहन बेटियां जो हैं वो सर से दुपट्टे उतार के टिकटॉक पे डांस कर रही हैं। और अगर हम मर्द हजरात देखें जो नौजवान तबका है, तो हम क्या कर रहे हैं, हम भी सम टाइम लड़कियों वाली हरकतें भी करते हैं, हम गालियाँ निकालते हैं,
ہم روسٹنگ وغیرہ کرتے ہیں اور اس سے ہم چاہتے ہوتے ہیں کہ ہمیں مشہوری مل جائے گی. ہم کسی کے اوپر تنقید کرتے ہیں, تنقید کر کے یا پھر لطیفے سنا کے یا پھر اس طرح کی لوگوں کی تضحیق کر کے ہم سمجھتے ہوتے ہیں کہ ہم مشہور ہو جائیں گے, اور شاید وقتی طور پہ کچھ فالوور ہمیں مل بھی جاتے ہیں, لیکن ود دی پیسیج آف ٹائم وہ ختم ہو جاتا ہے. اب سوال یہ ہے کہ یہ کیسے ممکن ہے, کس طرح ہم کردار پر فوکس کر سکتے ہیں. یہ تو بات طے ہے کہ اگر آپ سارے کا سارا کردار یعنی پروسیس کے اوپر فوکس کرتے ہیں تو آٹومیٹیکلی شہرت ملنی ہے. اب اس سوال کو ذرا حل کرتے ہیں. اب یہ دیکھنا ہوگا کہ جو مشہور لوگ ہوئے وہ کیسے مشہور ہوئے, ان میں کون سے گٹس ہیں. تو سب سے بڑی بات یاد رکھیں, ایک تو ان کے ساتھ دی ون تھنگ جڑی ہوتی ہے, اس لیے میں نے پہلے بھی بات کی, اس کے اوپر پہلے بھی میں نے ذکر کیا کہ دی ون تھنگ ان کے ساتھ جڑی ہوتی ہے. دوسری چیز یہ کہ وہ لوگوں کو یاد رکھتے ہوتے ہیں, وہ ریممبر کرتے ہوتے ہیں, اور سب سے زیادہ اپنے آپ کو ریممبر رکھتے ہیں. وہ اپنے آپ کو وہ بھولتے نہیں ہیں. اور ہم کیا کرتے ہیں, ہم اپنی ذات کو, ہم اپنے اس بساط کو بھول چکے ہوتے ہیں. وہ اپنے زون کو بھی یاد رکھتے ہیں, وہ اپنے جیسے لوگوں کو ساتھ ملاتے ہیں, ان کی ہیلپ لیتے ہیں, اور پھر آگے منزل کی طرف بڑھتے ہیں. اور وقتی طور پر اگر انہیں اکیلا بھی رہنا پڑے اور وہ ایک چیز جو لوگوں میں ناپسند ہوتی ہے اس کو بھی چوز کرنا پڑے تو وہ کرتے ہوتے ہیں, لیکن ان کا فوکس جو ہے وہ برقرار رہتا ہے. اب کنسسٹنٹ رہنا مشکل ہوتا ہے, آسان نہیں ہوتا. اس کے لیے وہ لوگ اپنے پیشن کو چنتے ہیں, وہ چیز جو انہیں زیادہ پسند ہوتی ہے, جو ان کی نیچر کے ساتھ میچ کرتی ہوتی ہے. اور وہ بندے بھی اپنے ساتھ وہی جوڑتے ہیں جن کے ساتھ ان کی بنتی ہوتی ہے یا جن کے ساتھ ان کی نیچر جو ہے وہ میچ کرتی ہوتی ہے. جس طرح وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اگر تم نے کوئی راستہ چوز کیا اور اس راستے کے اندر کوئی مخالف نہیں کھڑا ہوا تو اس راستے کے اوپر شک کرو کہ وہ راستہ کہیں غلط تو نہیں ہے. یعنی مطلب یہ ہے کہ اگر آپ ایک کام کر رہے ہو اور آپ کو لگتا ہے کہ وہ صحیح ہے اور کوئی مخالف آپ کا نہیں ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کام دراصل صحیح نہیں ہے, وہ طریقہ صحیح نہیں ہے جس کو اپنا کے آپ شہرت کی بلندیوں تک پہنچنا چاہتے ہو. اس کو بھی آپ نے زیر بحث رکھنا ہے تاکہ آپ جب بلندیوں کو چھونے لگیں تو آپ کو پہلے پتہ ہو کہ جو راستہ آپ طے کر کے آئے ہیں وہ صحیح تھا یا غلط تھا. چونکہ جس طرح رزق ہوتا ہے وہ حلال اور حرام دونوں طریقوں سے مل سکتا ہے, اسی طرح شہرت بھی حلال اور حرام دونوں طریقوں سے مل سکتی ہے, یعنی جائز اور ناجائز طریقے سے. تو اگر آپ جائز طریقے سے کامیاب ہوتے ہیں تو یقینی طور پر اس میں آپ کو سکون مل جائے. ناجائز کیا ہوگا, کسی کا حق مار کے, کسی کو تکلیف دے کے آپ وہاں تک پہنچیں گے تو کیا ہوگا, وہ زیادہ دیر تک چل نہیں سکے گا. کیوں؟ چونکہ ظالم لوگ زیادہ دیر تک شہرت کی بلندیوں تک نہیں رہ سکتے, انہیں ایک نہ ایک دن ڈھیر ہونا ہوتا ہے. کامیاب لوگوں کی یہ بھی نشانی ہوتی ہے کہ وہ صبر رکھتے ہوتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ وہ لوگوں کو سنتے ہیں. وہ سناتے کم ہیں, وہ سنتے زیادہ ہوتے ہیں. وہ لوگوں کے پاس بیٹھتے ہیں, ان کو وقت دیتے ہیں, ان کو محبت دیتے ہیں, ان کو چاہت دیتے ہوتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنا وقت ضائع نہیں کرتے. انہیں ہر وقت اپنا ایم, اپنا مقصد یاد ہوتا ہے. اگر میں یوں کہوں کہ کریکٹر از دی پروسیس وائل پاپولیرٹی از دی آؤٹ کم تو غلط نہیں ہوگا. یعنی آپ جب کسی پروسیس میں کوئی کام کر رہے ہیں تو وہ ایک کردار ہے, ایک چھوٹا سا کردار ہے, وہ آپ نبھا رہے ہو. اگر وہ اچھے سے نبھا رہے ہو تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اس کا رزلٹ یا اس کا نتیجہ اچھا نہ آئے. امید ہے آپ اس لیکچر سے جو میں نے مین سبق آپ کو دیا وہ یہ تھا کہ کردار پر زیادہ فوکس کریں, آٹومیٹکلی شہرت مل جائے گی. ڈائریکٹلی اگر آپ شہرت کی بلندیوں تک پہنچنا چاہتے ہیں تو آپ نہیں پہنچ سکتے, چونکہ کامیابی یا شہرت یا مشہور ہونے کا کوئی شارٹ کٹ طریقہ نہیں ہے. اس سے آپ سیکھیں گے اور سیکھ کے اپنی زندگی کو بہتر کریں گے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.